कोरोना वायरस फैलने के खदशात पर एनसीओसी के अहम फैसले। मास्क न पहनने पर 100 रुपए जुर्माना और 3 मास्क दिए जाएंगे। मुल्क भर में आज से फैसले का नफाज होगा। एनसीओसी ने 20 नवंबर से शादी हॉल्स के अंदर तकरीबात पर पाबंदी आयद कर दी। फैसलाबाद समेत दीगर मुतअद्दिद शहर कोरोना वबा से ज्यादा मुतासरा इलाकों में शामिल। फैसलाबादियों के लिए पानी का बड़ा मंसूबा फ्रेंच प्रोजेक्ट फेज 2 शुरू न हो सका। शहरियों को मुसलसल 6 करोड़ गैलन पानी की कमी का सामना। 15 अरब रुपए का मंसूबा 2017 में शुरू हुआ, मगर चौथे साल में भी कोई पेशरफ न हो सकी। कंसेंटेंट फाइनल हुआ, ना ही पीएमयू बन सका। स्मोक के खदशे के पेश नजर पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला। पुरानी टेक्नोलॉजी पर चलने वाले ईंटों के भट्टे आज से बंद कर दिए जाएंगे। फैसलाबाद में 450 से जायद, टोबा में 113 भट्टे बंद होंगे। जंग में 160 भट्टों को बंद किया जाएगा। हजारों मजदूर रोजगार के लिए फिक्रमंद। भट्टे बंद होने से ईंटों की कीमतों में इजाफे का खदशा। भट्टा मालिकान के खिलाफ कार्रवाई में असिस्टेंट कमिश्नर मॉनिटरिंग करेंगे। फिजा में आलूदगी की बढ़ती शरह। फैसलाबाद डिवीजन भी स्मोक की जद में हवा में मोहलिक ज़रात के बायस एयर क्वालिटी इंडेक्स खतरनाक हद में पहुंच गया। तिब्बी माहिरीन का सांस की बीमारियों में मुब्तला अफराद घरों से कम निकलने का मशवरा। कोरोना की दूसरी लहर। यूरोपियन ममालिक में एक्सपोर्ट ऑर्डर्स बड़े पैमाने पर मंसूख होने लगे। फैसलाबाद के एक्सपोर्टर्स ने आने वाले दिनों को मुल्की एक्सपोर्ट के लिए बड़ा चैलेंज करार दे दिया। कौमी एयर कार्गो बंद होने की वजह से मुश्किलात का शिकवा भी किया। महकमा बल्दियात ने करियाना शॉप और दीगर छोटे कारोबार पर आए टैक्सेस खत्म कर दिए। प्रोफेशन और वोकेशन टैक्स खत्म। कसाब, सब्जी और फल फरोश, आटा चक्की, धोबी और ड्राई क्लीनर पर टैक्स खत्म। प्लम्बर और बिल्डिंग के काम पर भी टैक्स छूट मिल गई। महंगा सोना मजीद महंगा हो गया। फी तोला सोना 1400 रुपए बढ़कर 1,16,000 रुपए का हो गया। 10 ग्राम सोना 1200 रुपए बढ़कर 99,451 रुपए का हो गया। आलमी बाजार में सोना $40 बढ़कर $1958 फी औंस हो गया। फैसलाबाद की कपड़ा मार्केटों का अकच। मसाइल के हल के लिए एक पेज पर आने का फैसला। बड़ी तंजीम कायम होगी जो एक मुश्तरका फैसला करेगी। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में मुनक्किदा मुश्तरका इजलास में अहम फैसले। चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ऑटो पार्ट्स एसोसिएशन का इजलास। कस्टम इंटेलिजेंस के छापों और गैर जरूरी छानबीन की मजम्मत की गई। जबकि फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का इजलास। आटे और गंदम की किल्लत, सरकारी रेट और दस्तयाबी के हवाले से गुफ्तगू की गई। फैसलाबाद में प्राइवेट डिफॉल्टर्स की शामत तो सरकारी डिफॉल्टर्स को खुली छुट्टी। वास्ता, डिस्ट्रिक्ट रोड एंड बिल्डिंग और जेल खानाजात के जिम्मे 25 करोड़ के बिल वाजिब अदा। फाइनल नोटिस बेसूद, अदायगी यकीनी नहीं बनाई जा सकी। प्राइवेट गाड़ियों पर सरकारी नंबर प्लेट और नीली बत्ती लगाने वाले होशियार। आईजी पंजाब इनाम गनी ने खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया। आईजी पंजाब ने तमाम आरपीओस, डीपीओस को कार्रवाई का मरासला जारी कर दिया। सनतों में काम करने वाली खवातीन गैर महफूज। एंटी हैरेसमेंट कमेटी का ऐलान हुआ मगर अमल दरामद न हो सका। फैसलाबाद की सिर्फ 27 फैक्ट्रीज में कमेटियां मौजूद। सिटी 41 ने तफसीलात हासिल कर ली। झंग के सरकारी कॉलेजेस में फंड्स की कमी के बायस सहूलियात का फुकदान। साबका हुकूमत ने 2015 में 5 नए कॉलेजेस के मंसूबे शुरू किए। सहूलियात की फराहमी के लिए 3 करोड़ 80 लाख रुपए दरकार। फ्रांस में शाया किए जाने वाले गुस्ताखाना खाकों का मामला। चनियोट में इत्तेहाद उलमाए देवबंद के ज़रिए एहतमाम MPA मौलाना इलियास चनियोटी की ज़रिए क़यादत एहतजाजी रैली निकाली गई। जबकि बच्चियाना में गुस्ताखाना खाकों के खिलाफ शहरियों की रैली। फ्रांस के साथ सफारती और तजारती ताल्लुकात खत्म करने का मुतालबा। सरबराह जमाते अहले सुन्नत मौलाना हमीदुद्दीन रिजवी की टोबा में प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुर्मत रसूल के लिए
ملک بھر میں جلوس اور ریلیاں نکالنے کا اعلان، صاحبزادہ محمد اویس نورانی کی امین پور بازار فیصل آباد میں پریس کانفرنس، گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر فرانس سے سفارتی تعلق ختم کرنے پر زور دیا، جبکہ پاکستان سنی تحریک کے سٹی ذمہ داران کا ماہانہ اجلاس، تنظیم سازی اور آئندہ بلدیاتی الیکشن میں حصہ لینے کا اعلان کیا گیا۔ نومنتخب امیر جماعت اسلامی فیصل آباد غربی پیر مدثر احمد شاہ کی تاندیہ والا میں تقریب حلف برداری، صوبائی امیر مولانا محمد جاوید قصوری سمیت تاجر اور وکلاء کی شرکت۔ فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کی بھرپور مذمت کی گئی۔ فیصل آباد میں انصاف اسپورٹس اینڈ کلچر ونگ پنجاب کے زیر اہتمام محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا۔ ایم پی اے لطیف نذر، امیدوار لارڈ میئر حاجی عبداللہ، صدر طارق فرید، نائب صدر خالد مغل، انصاف اسپورٹس اینڈ کلچر ونگ کی پوری انتظامیہ کی شرکت۔ محفل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کیا گیا۔ فیصل آباد میں سعید جنگ والی گلی میں محبوب اولیاء کے تیسرے سالانہ عرس کی تقریبات، دو روزہ عرس کی تقریبات میں محفل سما کا اہتمام، معروف قوال شیر علی اور مہر علی نے اپنا کلام پیش کیا، عقیدت مندوں سمیت مریدین کی کثیر تعداد موجود۔ تاندیہ والا میں صدر میلاد کمیٹی جمیل بٹ کی رہائش گاہ پر محفل میلاد، عاشقان رسول کی کثیر تعداد سمیت معروف سماجی شخصیات کی شرکت۔ محفل نعت میں معروف ثنا خوانوں نے نعتیہ کلام پیش کیا۔ فیصل آباد چک نمبر 74 لوہکے والا میں سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام، معروف نعت خوانوں نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کیا۔ پیر محمد خالد محمود احمد، علامہ پیر محمد ابراہیم سلطانی سمیت دیگر عاشقان رسول کی شرکت۔ اسموک سے بچاؤ کے لیے محکمہ صحت چنیوٹ کا آگاہی سیمینار، ڈی ایچ او ڈاکٹر شہزاد خلیل کی احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی تلقین، جبکہ شورکوٹ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں ڈینگی وائرس سے بچاؤ کے سلسلے میں سیمینار اور واک کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر مبشر اور ایم ایس ٹی ایچ کیو ڈاکٹر غلام رسول کی شرکت۔ اومیگا ریزیڈینشیا کے زیر اہتمام اقبال اسٹیڈیم میں فیصل آباد اسٹیٹ بینک آفس کی افتتاحی تقریب، سی ای او اومیگا ریزیڈینشیا چودھری محمد سرور، چیئرمین ایف ڈی اے لطیف نذر، سابق ایم ایل اے نثار جٹ اور چودھری سعید انور نے دفتر کا افتتاح کیا۔ کہتے ہیں کہ 7 سال کی آسان اقساط میں شہری اپنا پلاٹ خرید سکیں گے۔ مینیکیور، پیڈیکیور، فیشل اور نت نئے ہیئر اسٹائل، فیصل آبادی کڑیاں جدید فیشن کے تقاضوں سے ہم آہنگ۔ بیت المال کے ووکیشنل ٹریننگ سینٹر میں بیوٹیشن کلاسز جاری۔ جینٹل مین اینڈ کو کی جانب سے گلبرگ برانچ فیصل آباد کا آغاز، منفرد انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پر مشتمل باربر شاپ کے سیٹ اپ کو گاہکوں نے سراہا، نیو سٹائل ورائٹی فیشل کرانے شہری امیدوار۔ جینٹل اینڈ کمپنی مینجمنٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ ہیلتھ کی دی گئی تمام ایس او پیز پر عمل کیا جائے گا۔ شام میں کرونا وائرس کے بعد کھیلوں کی سرگرمیاں شروع، اسپورٹس کیلنڈر کے مطابق انٹر کلب کرکٹ چیمپئن شپ کا آغاز، ڈسٹرکٹ اسپورٹس کرکٹ چیمپئن شپ میں 32 ٹیمیں مد مقابل۔ فیصل آباد میں چوتھی مارشل آرٹ اسپورٹس فیسٹیول 2020 کلیم شہید اسپورٹس کمپلیکس میں جاری، ڈسٹرکٹ اور ڈویژنل اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے اسپورٹس فیسٹیول کا اہتمام کیا گیا۔ ٹوبا میں آل پاکستان کبڈی میچ کا انعقاد کیا گیا، ملک کے نامور کبڈی پلیئرز نے میدان میں بہترین کھیل کا مظاہرہ کیا۔ چیئرمین یو ایس اے رائل کبڈی چودھری عمران، سیکرٹری کبڈی ایسوسی ایشن عالم جاوید چشتی کی شرکت، ہزاروں شائقین کبڈی بی میچ دیکھنے کے لیے موجود۔ اور نعتیہ کلام ہو یا قصیدے، جو سنے سنتا رہے، بچیانہ کا 15 سالہ فیصل خوبصورت آواز کا مالک، کمسن گلوکار، والدین کا اکلوتا سہارا، مخیر حضرات سے مدد کی اپیل۔